आज हम यौम पाकिस्तान पर अल्हम्दुलिल्लाह जैसा कि उस्ताद गिरामी बता रहे थे कि एक हमारे जो इस इलाके के अजीम बुजुर्ग उनकी दरगाह से पीर तरीक़त राहबर शरीयत पीर मोहम्मद मंजूरुल हक मुजद्दिदी रहमतुल्लाह तआला अलैह उनकी दरगाह से हम चले और अल्हम्दुलिल्लाह पीर तरीक़त राहबर शरीयत पीर सैयद मोहम्मद रशीद हुसैन शाह साहब बुखारी रहमतुल्लाह अलैह आपके दरबार पर पहुँचे और अल्हम्दुलिल्लाह ये आगाज़ और ये जो है वो जुलूस की जो इंतहा है, यही जो है वो हमें ये दर्स दे रही है कि अल्हम्दुलिल्लाह आज हम जिस मकसद के लिए निकले हैं, अपने जो बुज़ुर्ग हैं, असलाफ हैं, उनकी कुर्बानियों को याद करते हुए कि हमारे मुल्क पाकिस्तान को हासिल करने के लिए जिन बुज़ुर्गों ने कुर्बानियाँ पेश की और जिन्होंने अपने अपने दौर के अंदर दो कौमी नज़रिया पेश किया। दो कौमी नज़रिया ये तो कुरान का नज़रिया है और दो कौमी नज़रिया ये रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान का नज़रिया है। हुजूर सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मक्के से मदीना को हिजरत की तो ये भी दो कौमी नज़रिया था और उसी को आगे ले जाकर हमारे बुजुर्गान दीन ये अपने अपने दौर के अंदर दो कौमी नज़रिया पेश करते रहे कि मुस्लिम अलग कौम है, हिंदू अलग कौम है, और इसी नज़रिए को परवान चढ़ाते रहे और कुर्बानियाँ पेश करते रहे। और जैसा कि उस्ताद गिरामी किबला अमीरुल मुजाहिदीन बाबा जी अल्लामा खादिम हुसैन रज़वी रहमतुल्लाह तआला अलैह आप फरमाते हैं 18 लाख बंदों ने कुर्बानियाँ पेश की, 18 लाख बंदे शहीद हुए और ये 1857 से ये जो कोशिश हो रही थी 1857 की जंग आज़ादी जिसके हीरो अल्लामा फजल हक खैराबादी रहमतुल्लाह तआला अलैह, जिसके हीरो मौलाना किफायतुल्लाह काफी रहमतुल्लाह तआला अलैह जो है वो उस वक़्त जिन पर जुल्म सितम हुआ और काले पानी की सजाएं हुई, जिनको जेलों में बंद किया गया, अल्लामा फजल हक खैराबादी रहमतुल्लाह तआला अलैह आप इतने जो है वो अजीम जो है वो शख्सियत थे कि आप इल्म हासिल करने के लिए भी हाथी पर सवारी करते थे, शहजादा था उस दौर का। लेकिन जब आपने अंग्रेजों के खिलाफ जब आपने अंग्रेजों के खिलाफ फतवा दिया कि अंग्रेजों के खिलाफ जिहाद फर्ज है, तो सारे अंग्रेजों ने, क्योंकि मुल्क भी उनका और क़यादतें भी उनकी, कुर्सियां भी उनकी, उन्होंने जोर लगाया, एड़ी चोटी का जोर लगाया कि ए अल्लामा फजल हक खैराबादी अपना फतवा वापस लो। लेकिन आपने फरमाया हम फतवा वापस लेने वाले नहीं, हम वो नहीं दिन को बात और हो और रात को बात और हो, एक दिन और हो दूसरा दिन और हो। फरमाया हम जो है वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले हैं, हम शुरू से दो कौमी नजरिया को परवान चढ़ाने वाले हैं। आपने फरमाया मुझे चाहे तुम जेल में डालो, चाहे जो है वो जितनी मर्जी मुझे सजा दो, चाहे मुझे सूली पे लटकाओ, लेकिन फतवा यही होगा कि अंग्रेजों के खिलाफ जिहाद फर्ज है, अंग्रेजों के खिलाफ जिहाद फर्ज है, काफिरों के खिलाफ जिहाद फर्ज है। हज़रात गिरामी कदर यहाँ मैं ये भी बताऊं कि अल्लामा बाबा जी खादिम हुसैन रज़वी रहमतुल्लाह तआला अलैह जिन्होंने इस दौर के अंदर अपना सिक्का मनवाया और पूरी दुनिया में बताया कि एक भी मोहम्मद अरबी का शेर खड़ा हो जाए तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फिर उरूज देता है, तरक्की देता है, फिर जो है वो बड़े बड़े काम जाते हैं। हम तो सुना करते थे कि ये जो है हजरत फारूक आजम का नाम सुन के बड़ी बड़ी सल्तनतों वाले काम जाते थे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बाबा जी ने हमें दिखा दिया कि वाकईतन काम जाते हैं। जब अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी का नाम लेकर बंदे काम जाते हैं, बाबा जी खादिम हुसैन रिजवी की तस्वीर आए तो फिर काम जाते हैं, तो वो तो हजरत फारूक आजम औलिया का है फैजान, औलिया का है फैजान, ताजदारे खत्म नबूवत, ताजदारे खत्म नबूवत, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह। 18 लाख जिन्होंने कुर्बानियां पेश की, जिन्होंने अपनी जानों के नजराने दिए और 2 करोड़ लोगों ने अपने घर छोड़े, अपनी जायदादें छोड़ी, अपना सब कुछ छोड़कर हिजरत की, उसी तर्ज पर हिजरत की जैसे मक्के से मदीने लोग जो है वो हिजरत कर रहे थे, जैसे जनाब सैयद अबू बकर सिद्दीक हिजरत कर रहे थे, फारूक आजम हिजरत कर रहे थे, सब कुछ छोड़ छाड़ कर आ रहे थे। ऐसे ही अल्हम्दुलिल्लाह मुल्क पाकिस्तान के बानियान भी अपना सब कुछ छोड़ के आ रहे थे और इन्होंने हिजरत की, अपने घर बार को छोड़ा, कुर्बानियां पेश की, अपनी जानों के नजराने पेश किए। मकसद क्या था? मकसद पाकिस्तान क्या था?
وہ کہتے تھے کہ دین تخت پہ آ جائے، کیا دین تخت پہ آئے، اسلام تخت پر آئے۔ انہوں نے جانوں کا نذرانہ پیش کیا دین کو تخت پہ لانے کے لیے، اور الحمدللہ آج بھی جو نعرہ لگایا جاتا ہے دین کو تخت پہ لانے کا، اور جیسے اس وقت استاد فرما رہے تھے، جیسے اس وقت جو ہے وہ پیر سید جماعت علی شاہ صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، آپ نے فرمایا تھا قائد اعظم گھبرانے کی بات نہیں، ملک پاکستان بن کے رہے گا، اور انشاءاللہ العزیز جیسے انہوں نے وہ ایک بزرگ تھے، ایک جو ہے وہ آل رسول تھے، جیسے ان کی آواز تھی، اور الحمدللہ پاکستان بن گیا۔ پاکستان جو ہے وہ جس طرح انہوں نے زبان سے نکالا اللہ رب العزت نے پورا کر دیا، اور پھر اس دیش کے اندر ایک بابا جی نے بھی آواز بلند کی ہے، فرمایا گھبراؤ نہیں، یہ تم جو ہے وہ محنت کرتے جاؤ، اپنے حصے کا کام کرتے جاؤ، انشاءاللہ العزیز دین بھی تخت پہ آئے گا۔ ملک پاکستان جس مقصد کے لیے ہمارے بزرگوں نے بنایا تھا وہ مقصد انشاءاللہ کا جو ہے وہ پورا ہوگا، دین تخت پر آئے گا، اور پھر جو ہے پارلیمنٹ کے اندر بھی یہی نعرہ لگے گا لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک لبیک تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، پاکستان بنایا تھا، پاکستان بچائیں گے، پاکستان بنایا تھا، پاکستان یہ بچائیں گے۔ پاکستان اس واسطے تو نہیں بنا کہ یہاں پر جو ہے آ کر یہ کنجریاں ناچیں گی، ملک پاکستان اس واسطے نہیں بنایا گیا کہ یہاں پر جو ہے یہ ڈھول ڈمکے ہوں گے، باجے بجائے جائیں گے، یا یہاں پر جو ہے وہ ہوائی فائرنگ ہوگی، نہ بھائی نہ، آج تو شکر کا دن ہے، جیسا کہ میں نے جو ہے وہ آیت کریمہ بھی پڑھی، رب العزت نے فرمایا کہ جو قومیں جو ہے وہ شکر کرنا بھول جاتی ہیں، نعمت پر شکر نہیں کرتی، اللہ رب العزت نعمتیں چھین بھی لیتا ہے، لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَإِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، اور فرمایا ہم جب تمہیں زمین کا کوئی ٹکڑا دیتے ہیں، رہائش دیتے ہیں، رہنے کے لیے کوئی جگہ دیتے ہیں، تو پھر بہت تھوڑے لوگ ہیں جو شکر گزار ہوتے ہیں، قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ، لیکن شکر گزاری کامیاب ہے، جو اپنے نعمت ملنے پر رب کا شکر ادا کرتے ہیں، اللہ رب العزت ان کی نعمتوں میں اضافہ فرما دیتا ہے۔ حضرات گرامی قدر، آج شکر کا دن ہے، آج نوافل پڑھنے کا دن ہے، آج دعا کرنے کا دن ہے، آج اپنے اسلاف کو یاد کرنے کا دن ہے، آج علامہ فضل حق خیر آبادی کو خراج تحسین پیش کرنے کا دن ہے، آج مولانا کفایت اللہ کافی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ آپ کو یاد کرنے اور آپ کو احسان ثواب کرنے کا دن ہے۔ یہ کون سی ہستی ہیں جن کی وہ نعت سنتے ہو کوئی گل باقی رہے گا، نہ چمن رہ جائے گا، پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا؟ یہ کب کہہ رہے تھے؟ یہ صرف پہلے نعت لکھی ہوئی نہیں پڑھ رہے تھے، بلکہ تازہ تازہ نعت اس وقت پڑھ رہے تھے جب آپ پھانسی گھاٹ کی طرف جا رہے تھے، پھانسی گھاٹ کی طرف جا رہے تھے اور پھٹے پہ چڑھنے کے لیے جا رہے تھے۔ یہاں پر تو یہ جو پاکستان کی جو سیاسی جماعتیں ہیں، ان کے بڑے بڑے لیڈر جیلوں میں جاتے ہوئے ڈرتے ہیں، اور جب پھانسی کا نام لیا جائے یہ تو ویسے ہی جو ہے پہلے ہی مر جاتے ہیں، لیکن یہ ہے جو ہے وہ مولانا کفایت اللہ کافی، یہ ہے پاکستان کے ہیرو، یہ ہے 1857 جنگ آزادی کے ہیرو۔ انہوں نے کیا کہا؟ تازہ تازہ نعت لکھی، جب جا رہے تھے پھانسی گھاٹ کی طرف تو تازہ نعت لکھ رہے تھے کہ کوئی گل باقی رہے گا، نہ چمن رہ جائے گا، یہ کافی تو چلا جائے گا، لیکن فرمایا محمد عربی کا دین ضرور جو ہے وہ بنے گا، محمد عربی کا دین ضرور تخت پہ آئے گا، اور انشاءاللہ العزیز پاکستان بھی بنے گا، اور پاکستان کے اندر حضور علیہ السلام کا نظام بھی انشاءاللہ نافذ ہوگا۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ رب العزت ہمیں اپنے اسلاف کو یاد کرنے کی توفیق دے۔